सच्चाई के साथ नहीं सो पाई क्योंकि लोग यकीन नहीं करते। लेकिन जो कुछ मेरे साथ हुआ वो इतना खौफनाक था, मैं आज भी रात को लाइट बंद करके नहीं सो पाती। ये सब कुछ उस दिन शुरू हुआ जब मैं अपनी सबसे अच्छी दोस्त हुरैन के घर गई थी। हुरैन का घर बहुत बड़ा था, लेकिन उस घर में सबसे अजीब बात ये थी कि उसके कमरे के बाहर वाला पोर्शन हमेशा आग की तरह गर्म रहता था, चाहे जून जुलाई हो या फिर दिसंबर की कड़कती हुई सर्दियाँ। इस दिन शाम को जब मैं वहाँ पहुँची, मुझे यूँ लगा जैसे घर के अंदर कोई मुझे खामोशी से देख रहा हो। हुरैन ने हंसते हुए कहा, चलो छोड़ो, मेरे घर में हवा थोड़ी कम है, यही वजह होगी। मैंने नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन जैसे जैसे रात हुई बीच वाले लाउंज में कदमों की आहट आने लगी। मैंने फिर पूछा, तुम्हारे घर में कोई और भी है क्या? हुरैन ने कहा, नहीं तो हम दोनों ही तो हैं, कोई होता तो नजर आता ना। लेकिन मैंने साफ सुना था चलने की आवाज़, आहिस्ता भारी, जैसे नंगे पांव कोई टाइल्स पर चल रहा हो। हम दोनों फिल्म देखकर सो गए। रात को तकरीबन 2:40 पर मेरी आँख खुली। मेरे पास कोई मेरा नाम ले रहा था, मरियम, मरियम। मैं घबरा कर उठी। कमरा बिल्कुल खाली था। हुरैन गहरी नींद में सो रही थी, लेकिन उस आवाज़ में एक अजीब सी मानूसियत थी, जैसे कोई मुझे पहले से जानता हो। मैंने मोबाइल की फ्लैश लाइट ऑन की और दरवाजे के पीछे एक साया खड़ा देखा। लंबी कदामत, धुंधला चेहरा, लेकिन आंखें बहुत सुर्ख थी उसकी। आप यकीन जाने, मुझे बहुत डर लगा, मेरे पसीने छूट गए। वो पीछे नहीं हटा। मैं गहरी गहरी सांसें लेने लगी। फिर उसने धीरे से कहा, तुम यहाँ क्यों आई? मैंने चीखने की कोशिश की, आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। मैंने अगली सुबह ये सारी बातें हुरैन को बताई। मेरी बातें सुनकर तो उसके चेहरे का जैसे रंग ही उड़ गया हो। उसके चेहरे पर खौफ वाज़े था। उसने धीरे से कहा, मैंने तुम्हें एक बात नहीं बताई थी, हमारे घर में पहले भी एक लड़की ठहरी थी, उसके साथ भी ऐसी ही चीज़ें हुई थी। मैं खामोश रही, लेकिन सारा दिन मुझे कोई नीचे से ऊपर तक देखता और मुझे महसूस होता कि जैसे कोई मुझे घूर रहा है। शाम को जब मैं रवाना हो रही थी, दरवाजे के पास खड़े होकर फिर बोला, दोबारा आना, तुम मुझे पसंद हो। इस बार आवाज़ सीधी मेरे कानों के अंदर बोली थी। मेरा तो जिस्म ठंडा हो गया था। वो जिन आशिक हो गया था मुझ पर, और अब वो मेरे पीछे आ चुका था। घर आने के बाद मेरी हालत बिगड़ने लगी। रात को कंबल हटा दिया जाता, बालों में कोई पीछे से खेलता, आईने में किसी का साया नजर आता। मैं चलती तो कदमों के साथ एक इजाफी कदम सुनाई देता था। किसी की सांसें मेरे कंधे के पास मुझे महसूस होती थी। मैं बहुत डरने लगी। मुझे रातों को नींद नहीं आती। सारी सारी रात मैं बैठकर गुजारती थी। एक रात तो हद हो गई। जब मैं उठकर पानी पीने गई, फ्रिज की रोशनी में मैंने खुद को देखा और मेरे पीछे एक मर्द खड़ा था। कद लंबा था, चेहरा धुंधला था और उसके बाल मेरे कंधे को छू रहे थे। मैंने पीछे मुड़कर देखा, कोई भी नहीं था। आईने में दोबारा देखा, वो अब भी मेरे पीछे खड़ा मुस्कुरा रहा था। और फिर उसने ये कहा, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा। मैं बहुत डर गई थी और मेरे हाथ से पानी का गिलास छूटा और मैं भागकर अपने कमरे में आ गई। मैंने अम्मी को बताया तो उन्होंने कहा, चुप रहो, लोग मजाक बनाएंगे, सोचेंगे तुम पागल हो गई हो।
آج کل کی سوسائٹی میں لڑکیاں اگر ایسی بات کریں تو انہیں پاگل کہا جاتا ہے یا شرم دلائی جاتی ہے، اس لیے میں خاموش رہی۔ لیکن جن زیادہ طاقتور ہوتا گیا، میں چلتی تھی تو مجھے کوئی ہاتھ پکڑ کر روک لیتا تھا۔ کمرے میں اندھیرے میں کوئی پٹ پٹ کر کے ہنستا تھا۔ میرے فون میں عجیب وائس نوٹ آتے تھے۔ آخر کار میں ٹوٹ گئی تھی۔ میں زاروں قطار روتی تھی۔ ایک دن امی مجھے زبردستی ایک عامل بابا عبدالسمیع شاہ کے پاس لے گئے۔ وہ مجھے دیکھتے ہی بولے، بیٹی وہ تمہارے ساتھ آیا ہے، لیکن وہ تمہارا دشمن نہیں ہے، وہ تم سے محبت کر بیٹھا ہے۔ میری تو سانسیں ہی رک گئیں۔ بابا نے آگے کہا، یہ تم پر پہلا اثر نہیں، اورین کے گھر سے تمہارے ساتھ چمٹا ہے۔ اس کی وجہ وہی جگہ ہے جہاں تم سوئی تھی۔ پھر انہوں نے آنکھیں بند کر کے ایک جملہ کہا، وہ کہہ رہا ہے اگر ہم نے اسے جدا کیا تو وہ تمہیں تکلیف دے گا۔ مسجد کے کونے میں بیٹھا وہ عامل بابا جیسے اس سے بات چیت کر رہا تھا۔ پھر وہ بولے، لیکن تم ڈرو مت، آج اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ انہوں نے دم شروع کر دیا، سورہ جن پڑھی، اور جیسے ہی آخری آیت ختم کی، مجھے لگا کمرے کی دیواریں زور زور سے دھماکے سے ہل رہی ہیں۔ دروازہ بند تھا، مگر باہر سے کسی نے زور زور سے دھکیلنا شروع کیا۔ ہوا کا دباؤ اتنا بڑھ گیا کہ چراغ ہی بجھ گئے۔ بابا نے زور سے چیخ کر کہا، چلا جا، یہ اب تمہاری نہیں ہے۔ اچانک مجھے ایک لمبی دل دہلانے والی چیخ سنائی دی۔ بابا کے ہاتھ کانپنے لگے، میرے کانوں سے خون نکل آیا اور پھر سناٹا سا ہو گیا۔ بابا نے سانس بھرتے ہوئے کہا، ختم ہو گیا، وہ اب کبھی واپس نہیں آئے گا۔ لیکن دوستوں میں سچ بتاؤں، آج 2 سال ہو چکے ہیں، میں ٹھیک تو ہوں، لیکن جب کبھی رات کو ہوا رک جاتی ہے، یہ دروازہ خود بخود بند ہو جاتا ہے۔ مجھے لگتا ہے وہ اب بھی کہیں آس پاس ہے۔ بابا نے بتایا تھا، جن عاشق ختم نہیں ہوتے، صرف دور کیے جاتے ہیں۔ اور میں آج بھی سوچتی ہوں، اگر میں اس رات حورین کے گھر نہ جاتی تو شاید میری بھی زندگی ایک عام لڑکی جیسی ہوتی۔ لیکن اب جب بھی کوئی لڑکی مجھے کہتی ہے کہ اسے لگتا ہے کوئی پیچھے ہے، میں اسے جھوٹا نہیں سمجھتی، کیونکہ میں جانتی ہوں وہ نظر نہیں آتے لیکن ہوتے ہیں۔ آپ یقین کریں یا نہ کریں، یہ ایک سچی کہانی ہے۔ یہ سچ ہے یا جھوٹ، یہ آپ کی سوچ پر چھوڑتی ہوں۔